जी आप देख रहे हैं मास्टर टीवी, मैं हूं अयाज मोरस। प्रोग्राम बातों बातों में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज हम जो प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे वो पर्सनल ब्रांड क्या होता है, किस तरह से एक इंसान पर्सनल ब्रांड बन सकता है, ब्रांडिंग किस तरह कितनी इंपॉर्टेंट है आज की इस तेज़ रफ्तार दुनिया में, बिज़नेस की दुनिया में कितना ज़रूरी है। तो आज मेरे साथ गुफ्तगू करने के लिए पर्सनल ब्रांडिंग कोच और लाइफस्टाइल कोच हैं सईदा नाज़िया। उनसे हम जानेंगे कि क्या एलिमेंट्स हैं जो हमें ज़रूरी हैं अपनी ज़िंदगी में अपनाने के लिए और किस तरह से हम अपना एक पर्सनल ब्रांड बना सकते हैं। सो मैम, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम और आज इस प्रोग्राम में आने के लिए। थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी अयाज। एंड आपका शो मैंने देखा है, बहुत ही अच्छा आप काम कर रहे हैं और जो आपने मेरा इंट्रोडक्शन दिया उसके लिए भी बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच। आई एम श्योर जो आपकी ऑडियंस है उनके भी कुछ सवाल होंगे और वो उनके जवाब हम बाद में एक्नॉलेज और रजिस्टर करके उनको आंसर कर सकते हैं। सो आप हाँ, मैं सबसे पहले, क्योंकि बहुत सारे ये लोग सवाल पूछते हैं, अच्छा ये ब्रांड की जब हम बात करते हैं तो उनको लगता है कि उस ब्रांड किसी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन का नाम है, किसी कंपनी का नाम है। ब्रांड ऐसा है जो कि बहुत सारे लोगों को जाते हैं, लेकिन ये पर्सनल ब्रांडिंग क्या है और क्या ज़रूरी ये चीज़ें होती हैं जो आपको एक पर्सनल ब्रांड के लिए, पर्सनल ब्रांड को बनाना ज़रूरी है। इन बीइंग एशियंस हम लोग ज़्यादातर पर्सनालिटीज़ के ऊपर जाते हैं और लोगों को फॉलो करते हैं। बिल्कुल सही। पर्सनल ब्रांडिंग जैसे इसका बड़ा ही लिटरल एक मायने है ज़ाती छाप। ब्रांड यानी कि जो लेबल या जो छाप जो आपके साथ रेजोनेट करती है। अयाज मोरस की एक ज़ाती छाप होगी, नाज़िया की एक ज़ाती छाप होगी। और ब्रांडिंग ये होती है कि आपको अपना इंट्रोडक्शन ना देना पड़े, लोग आपके बारे में क्या कहते हैं। आज के ज़माने में अगर आप देखें, अगर आप कहीं इंटरव्यू देने जाते हैं या किसी की शादी के लिए, रिश्ते के लिए जाना होता है, सबसे पहले आप उसका सोशल मीडिया प्रोफाइल चेक करेंगे। कैसी तस्वीर है, दोस्त कौन है, कहाँ जॉब करता है। आपकी प्रोफाइलिंग यानी कि आपकी ब्रांडिंग बिल्डअप हो रही है, आहिस्ता आहिस्ता इमेज बिल्ड हो जाता है, एक जहन में एक मैप बन जाता है। अच्छा, ये ऐसा इंसान होगा, इसकी ये आदत होंगी, इसकी ये कैरेक्टर ट्रेट्स होंगे, ये इन लोगों में उठता बैठता है, अच्छी जगह जॉब करता है, अच्छी जगह से पढ़ा हुआ है, या आपके समझ में नहीं आएगा। आप कहोगे यार ये, जैसे हम ब्रांड्स को कैटेगराइज करते हैं A, B और C में, इट्स नॉट अ बैड थिंग, इट्स अ गुड थिंग एक्चुअली कि रेप्यूटेशन बिल्डिंग या रेप्यूटेशन मैनेजमेंट उसी इंसान की हो सकती है जो अपनी ज़ात या अपने सेल्फ के बारे में बहुत ही अवेयर हो। अब कहना तो बहुत आसान है कि मैं अपने आप को जानती हूँ कि मैं कहाँ की हूँ, मैं कहाँ ब्रॉटअप हुआ, स्कूल कौन से गई। एक बंदे की अवेयरनेस, इट्स अ वेरी डीप रूटेड थिंग। तो मेरा जो पर्सनल ब्रांडिंग का कॉन्सेप्ट है, इट्स अबाउट माइंड, बॉडी एंड सोल। जब तक कि मैं आपको, जैसे हमने अच्छे कपड़े पहन लिए, मेकअप कर लिया, ग्रूमिंग कर ली, तो ये हमारा एक्सटीरियर हो गया। इससे हमें कोई पहली नज़र में देखेगा बीइंग अ विजुअल क्रीचर तो वो कहेगा अच्छा या बुरा, या जूते देखेगा या कपड़े देखेगा या आपकी स्किन को देखेगा कि अच्छा लग रहा है, बुरा लग रहा है इंसान। लेकिन जैसे जैसे वो आपको जानने लगेगा, यहाँ पे रिवर्स होता है। लेकिन आप अगर अपने आप को जानते हैं और आपने अपनी सोल से कनेक्ट किया हुआ है और आप अपने इनर सेल्फ में कॉन्फिडेंट हैं, तो आपकी बॉडी लैंग्वेज भी वैसे ही होगी, आपकी एनर्जी भी वैसे ही होगी, आपकी वाइब्रेंसी भी वैसे ही होगी। देन अगर आप उसके ऊपर अच्छे पहन के भी बैठे हो, अच्छे तरीके से पॉस्चर रख के भी बैठे हो, इट एड्स। तो इंटरनल वैलिडेशन या इंटरनल अवेयरनेस, इनर सेल्फ की अवेयरनेस होना, उसके बाद हम इमेज को बिल्ड करते हैं, उसके बाद हम इमेज को प्रोजेक्ट करना बताते हैं कि आपके जहन में मेरा वही खाका छपेगा जो मैं चाहती हूँ कि आप। और ये कहना बहुत आसान है, लेकिन आप जैसे देखें, मिसाल मैं हमेशा अपने सेशंस में भी देती हूँ, तो 2-3 मिसालें होती हैं जहन में। शॉर्ट हाइट का बंदा, अब आप कहोगे दुनिया का सबसे गुड लुकिंग बंदा फॉर सो मेनी ईयर्स, टॉम क्रूज, सलमान खान, आप 2 नाम लेंगे, लेकिन आप कभी ये नहीं कहेंगे यार वो तो बहुत छोटा है, टिंगू ये वो। आप उसको कभी शेम नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि व्हेन यू सी देम, यू सी ओनली गुड लुक्स एंड यू सी ब्यूटी एंड यू सी दैट सुपरस्टार पर्सोना, एंड उन्होंने कितना फेम कमाया, उन्होंने कितनी पैसे कमाए और वो आज कहाँ हैं अपनी लाइफ में। तो आप उनकी वीकनेस नहीं देखेंगे। लेकिन जब मैं आपको इमेज प्रोजेक्शन की तरफ ले जाऊंगी तो पहले मैं आपका स्वॉट करूंगी। सही। जैसे हम नॉर्मल प्रोडक्ट्स का या किसी भी चीज़ का करते हैं कि आपकी स्ट्रेंथ, एंड वी ओनली वर्क ऑन स्ट्रेंथ्स। मेरा काम एज अ कोच क्या होता है, पर्सनल ब्रांडिंग आपकी बिल्ड कैसे होती है, इट्स अ वेरी ट्रांसफॉर्मेशनल जर्नी। कोई मैजिक नहीं है। और ये सुन के अक्सर ऑडियंस या अक्सर जो लोग हैं वो थोड़ा सा हो जाते हैं कि अच्छा हमें 2 घंटे या 2 दिन के सेशन के बाद कुछ नहीं मिलने वाला या क्या होगा। तो देखें, ये ऐसा ही है कि जैसे एक एक्सरसाइज की वीडियो मैंने आपको 40 मिनट की दिखा दी और मैं कहूँ आपके 1 किलो कम हुए, आपको फील हो रहा है ना, मतलब ये तो कार्टून नेटवर्क हो गया। आपने सारी मेहनत अपनी लाइफ को चेंज करने के लिए खुद करनी है। ट्रेनिंग क्या होती है, अब जैसे ओलंपिक्स हुआ और आपने देखा जो हुआ हमारे स्पोर्ट्समैन के साथ,
if you're not trained, if you're not equipped, if you're not ready, तो जब आपको मौका भी मिल जाए, अपॉर्चुनिटी, आप उसको एक हद तक रीच कर सकेंगे, उसमें सक्सीड 100% नहीं हो पाएंगे. तो कोचेस और ट्रेनर्स सिर्फ आपको वो सक्सेस की तरफ ले जाने में एक टूल समझ लें, आप एक रिसोर्स समझ लें. और अगर कोई इनवैलिडेट करता है और कहता है कि यार हमें ये क्या सिखाएंगे और मैं तो अपने आप को जानता हूँ, मेरी इमेज तो मुझे बहुत अच्छी लग रही है, तो फिर आप कंसल्टेंट्स या कोचेस या ट्रेनर्स के पास या मेंटोर्स के पास नहीं जाते. विच इज़ वाई इवन जो आपके CEO लेवल के C-suites जिनको हम कहते हैं, जो टॉप लीडरशिप भी है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में या किसी भी माहौल के अंदर, यूनिवर्सिटीज़ में भी, दे आर नॉट ग्रोइंग and they have reached a point of stagnancy, which is why we have to either trickle down from the top कि ट्रांसफॉर्मेशन के लिए आप लोग सब तैयार होगे, आपके एम्प्लॉयज़ तैयार होंगे, आप एज अ पर्सन तैयार होगे, तो ही चेंज आएगा. मेरे आने से और आपसे बातें करने से और आपको बताने से कुछ नहीं बदलने वाला. वही जैसे अल्लाह ताला का भी यही है कि भाई अपनी मदद आप जो लोग करते हैं, जो कौम खुद अपनी तकदीर बदलना चाहती है, अल्लाह ताला उसी की मदद करेगा ना. तो इंसान दूसरे इंसान को सिर्फ शिफ्ट करने के लिए रूट या रोड मैप, स्ट्रक्चरल एक हम स्ट्रैटेजाइज कर सकते हैं. अयाज का जर्नी, नाज़िया का जर्नी सेम तो नहीं हो सकता. बिल्कुल. जब हम इतने मुनफरिद हैं कि हमारा DNA सेम नहीं, हमारे फिंगरप्रिंट सेम नहीं है, तो हमारी ज़ाती छाप कैसे सेम हो सकती है? सो आई डोंट नो, मैंने बहुत ज़्यादा बोला है. बहुत ज़बरदस्त. आपने क्या समझती है, देखिए कि ये जो सारी चीज़ें हैं, ये जब हम प्रोफेशनल लाइफ में आते हैं और बहुत एक अरसा गुजारने के बाद हमें ये पता चलता है कि अच्छा हम भी कोई ब्रांड है, हमारी भी कोई वैल्यूज़ है, हमारी कोई अपनी पहचान है. ये चीज़ें तो हमें बच्चों को घरों पे, शायद पेरेंट्स को ये चाहिए कि वो बच्चों को उनकी जो इनफरादियत है, जो उनका कुछ मुनफरद जो सिस्टम है या मुनफरद चीज़ें उनको बतानी चाहिए, या कहीं स्कूल्स में, एजुकेशन में, यूनिवर्सिटी में हमें ये चीज़ें बच्चों को रियलाइज़ करवानी. नॉट कि हम उनको कहें कि जो तुम बड़े डिफरेंट हो, शहजादे हो, हर माँ बाप का शहजादा ही होता है चाहे उसका नाक बहरा हो, लेकिन कहीं ना कहीं एक चीज़ें उसके अंदर एक उसकी जो इनफरादियत है उसको एक पॉजिटिव इमेज में उसको बताने चाहिए. वो डू यू थिंक कि वो मिसिंग है जिसकी वजह से जो ग्रूमिंग जो होती है प्रोफेशनल लाइफ में आके वो नहीं होती? बेसिकली हमारी अपब्रिंगिंग, जो हम लोग जब सोसाइटी के सिस्टम के गैप्स की बात करते हैं, मैं करती हूँ और मैं बहुत सारी चीज़ों की एडवोकेसी करती हूँ विदाउट कनेक्टिंग और एसोसिएटिंग माई सेल्फ विद एनी ग्रुप, क्योंकि मैं कहती हूँ न्यूट्रल चले इंसान तो ज़्यादा बेहतर है, लेकिन वॉइस हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम दूर तक पहुँचाएँ कि हम चेंज के एजेंट्स हैं. अपब्रिंगिंग में, पेरेंटिंग में बहुत शदीद गैप है. आपकी भी समीना अमजद मैम से मुलाकात हुई है, मेरी भी उनसे बहुत अच्छी वाबस्तगी है. द थिंग इज़ कि अरफा करीम एक है, उसके बाद क्या हुआ? ठीक, क्या पाकिस्तान में टैलेंट की कमी है, क्या पाकिस्तान में अच्छी पेरेंटिंग की कमी है? और सिर्फ पाकिस्तान की बात नहीं करती, हम एशियंस की बात करते हैं, या हम अपने आप को एज अ होल सोल, एज अ सोसाइटी, एज अ कम्युनिटी अगर देखें तो अब इतने केसेस अब जैसे आ रहे हैं, नेगेटिविटी बहुत ज़्यादा है, टॉक्सिसिटी बहुत ज़्यादा है. उनकी वालदेन या उनके घर वाले क्या सिखा रहे हैं, क्या बता रहे हैं? स्कूलिंग इज़ सेकेंडरी. स्कूल्स के सिस्टम्स हमें प्रोफेशनल लाइफ के लिए आपको लगता है कि किसी हद तक तैयार कर रहे हैं, आपको नौकरी के लिए या स्लेवरी के लिए तैयार किया जा रहा है, एक 9 to 5 की ग्राइंडिंग के लिए. और इंजीनियर, डॉक्टर मोस्ट पॉपुलर, तो ये फॉरएवर नहीं चलेगा. Now that this pandemic has taught us that technology and the future is artificial intelligence, so what about humans? What about your skill sets? What about your USPs? जब मैं बात करती हूँ आपका SWOT करने की, सेकंड चीज़ जिसके ऊपर मेरा फोकस होता है मेरे सेशन के अंदर, वो यही है कि आपका USP, what makes you you, आपकी इंडिविजुअलिटी. फिर हम बात ये करते हैं कि आपकी ट्रू कॉलिंग आपको शुरू से पता थी. इसके ऊपर जब मैंने डॉन पे TV शो भी किया तो उसके ऊपर मैंने स्पेशल एक सेगमेंट किया था वर्ल्ड हार्ट डे के ऊपर कि हैव यू एवर फॉलोड योर हार्ट? हाउ मेनी पीपल आर अलाउड और गिवन दी अपॉर्चुनिटी? आप सॉरी टू से बट आप इंडियन आइडल अगर देखते हो या KBC देखते हो, जब आप उसकी बैक स्टोरी सुनते हो तो आपको यकीन नहीं आता कि ये एक्यूमेन या ये ब्यूटी या ये टैलेंट या सिंगर ये उस गांव देहात से या उस छोटे से जगह से उठ के आया है और उसको उस प्लेटफॉर्म ने वो एक्सेस दिया और उसको राउट किया. वाई? बिकॉज दे वर पॉलिश्ड एंड दे वर ग्राइंडेड एंड दे वर गिवन द चांस. और वो हमेशा एक लाइन बोलते हैं, मैं एक सपना लेके आया था. हमारे बच्चे, आप उनसे अगर अभी जनरली मिले तो मेजॉरिटी हर्ड मेंटालिटी पे चल रही है और पीयर कंपेटिटिव उस पर चल. आपने ये पहना, मैंने भी ये पहना, आपके पास ये है, मुझे भी ये चाहिए. व्हाट अबाउट योर ओन थॉट प्रोसेस?
جب میں خود اپنے لیے اپنے بارے میں خود نہ جانتی ہوں, اگین اویئرنیس, نہ سوچتی ہوں, نہ اپنے آپ کو اس طریقے سے فیل کر پاتی ہوں, تو وین آئی سے ہیو یو ایور ہرڈ واٹ یور ہارٹ از ٹیلنگ یو. جیسے کہ آپ نے مجھ سے پوچھا نا کہ میں نے کہا میں اپنا انٹروڈکشن نہیں دوں گی. میں او اے لیول سے لے کے اسکول سے مجھے فریڈم بھی تھا, لبرٹی بھی تھی. وہ اس وقت تو نہیں آپ کو فیل ہو رہا تھا کہ مجھے میرے ماں باپ نے مجھے لیوریج دیا ہوا یا میں تھوڑی الگ ہوں سب میں. میری ٹریولنگ بھی بہت تھی, ہم ہوٹلنگ بھی بہت کرتے تھے, ہماری سوشلائزنگ بہت زیادہ تھی, تو ہمیں نہیں پتا تھا کہ وہ اسکلس ڈیولپ ہو رہی ہیں, کمیونیکیشن کی, کانفیڈنس کی, اکیلے ساتھ ملنے کی. بالکل. The first time I traveled alone, I was 12 years old, and میرے سے میری 3 سال بڑی بہن ہے. She was like, اچھا بورڈنگ پاس کیسے لینا ہے, اچھا ہم نے بات کیسے کرنی ہے. ایسا لگا تھا جیسے میں اس سے بڑی ہوں, اور وہ آج تک ہر ایک سے یہ پوچھے گی ہم دونوں میں بڑا کون ہے, آپ بتائیں. بیکاز دا وے آئی لیو مائی لائف, اس سے ایج کا کچھ نہیں ہے. سینس آف رسپانسبلٹی ہم نے ان بچوں میں. ابھی میں یو ایس کے ٹرپ پہ میں 6 سال کے بچے سے اور 10 سال کے بچے سے ملی ہوں. ان کا اسکولنگ سسٹم ہی مطلب کریزی, انسینلی کریزی, اتنی انسپریشنل ہے وہ. میں امپریس نہیں ہوئی ہوں, میں انسپائر ہوئی ہوں. میں نے اس بچے کا انٹرویو بھی کیا ہے, شان نام ہے, رضا نام ہے. اب 6 year old بھی اور 10 year old بھی, دے آر تھنکنگ دا سیم. تو آپ یہ دیکھو کہ اسکولنگ سسٹم اگر اس کی مدر نے چینج کیا, وہاں پہ بھی وہی ہماری طرح کے ریگولر اسکولنگ چل رہی ہے, وہی آکسفورڈ کا, کیمبرج کا, لنڈن کا بورڈ, وہی پیٹرن یو ایس یو کے سب جگہ وہی چلتا ہے جو کیمبرج کے بورڈز ہیں. بٹ شی سینٹ دیم ٹو اے ڈفرنٹ اسکول. نازیہ, یہاں پہ اسکل سیٹ ان کا ڈیولپ ہوگا, ان کا مائنڈ, وہ سوچنے والا تھنکنگ برینز ان کی کر رہی ہیں. اینڈ اس بچے کی صرف اگر آپ بات سنیں, ہی واز ٹاکنگ اباؤٹ میگنیٹک فیلڈز اینڈ ایرونوٹیکل انجینئرنگ. ہاؤ اولڈ آر یو؟ اور آج ہمارے یہاں اگر آپ 30 کے ہیں, اگر آپ 25 کے ہیں, تو میں بولوں گی یار تو بچہ ہے نا, میرا تو بھانجا ہے نا, یہ تو ابھی چھوٹا ہے نا, ابھی اس کا پہلی جاب ہے نا. میں اکثر کہتا ہوں 25 سال ہم کیا کرتے ہیں, بچوں کو کہتے ہیں کہ تیرا باپ زندہ ہے نا, استغفر اللہ, صحیح ہے, تجھے کیا کام کرنے کی ضرورت. اور جب ان کی شادی ہو جاتی ہے, رسپانسبل ہوتے ہیں, تو پھر ہم کہتے ہیں یہ کام کیوں نہیں کرتے. آپ نے ذکر کیا, یہ بالکل ایسے ہوتا ہے ہمارے ہاں, کیونکہ بچے جو ہے پیرنٹس جو ہے انہیں رسپانسبلٹی نہیں دیتے, یا انہیں سوچنے کی جو صلاحیت ہے وہ ہمارے ہاں نہیں دی جاتی. دیکھیں کچھ باتیں دوسرے کلچر کی, ویسٹرن کلچر جس کو ہم کہتے ہیں, ہم ہر چیز کو نگیٹ کر دیتے ہیں اور ہر چیز کو بہت ہی غلط لائٹ میں سوچتے ہیں. ایک بات ان کی اچھی ہے کہ احساس ذمہ داری اور ویلیو فار منی, اگر یہ مجھ میں انڈکٹ ہوگا. ہمارے یہاں جو روٹی مطلب یہ تندور والے کا بیٹا جو ہارورڈ گیا, اب یہ ارشد چائے والا جو اپنی فرینچائزنگ کر رہا ہے, اب آپ ابھی تک اس کو, ہمارے یہاں برانڈنگ کم اور لیبلنگ زیادہ ہے. ہمارے یہاں یہ ہے کہ آپ کیا کرتے ہیں, جی میں ڈاکٹر ہوں, اس کے علاوہ بھی تو شاید میں آرٹسٹ بھی اچھی ہوں, شاید میں گاتی بھی ہوں. ایک بڑی مزے کی بات, انٹرسٹنگ چیز یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے کہ ایک جو ہے وہ ایک بچہ جو کہ بڑے ہمبل بیک گراؤنڈ سے آتا ہے, اور وہ اچھے مارک لیتا ہے, کچھ اچھی پوزیشن سیکیور کر لیتا ہے, اور میڈیا میں آتا ہے تندور والے کا بیٹا, ٹھیلے والے کا بیٹا. یعنی وہ جو اس کی اپنی پہچان ہے وہ نہیں ہے, اس کی عظمت کو بھی ہم کیا کر رہے ہوتے ہیں, کہیں نہ کہیں لیبلنگ کر رہے ہوتے ہیں. جو آپ نے بالکل کہا کہ ہم برانڈنگ سے کم لیبلنگ پہ زیادہ, کیونکہ ویلیو فار منی ایک تو بچے میں آپ نے ڈالا نہیں, احساس ذمہ داری نہیں ڈالا. بچہ ہی کہوں گی کیونکہ مائنڈ سیٹ آپ کا جو پرسنالٹی جو ہماری ڈیولپ ہوتی ہے 5 سے 7 سال کی ایج تک بس ہو گئی. اس کے بعد آپ خود اپنے آپ کو سوچیں کہ یار آئی نیڈ ٹو اپ گریڈ. اب میں ریما کا اگر نام لے سکتی ہوں, آپ گراف دیکھیں, لوگوں کی گروتھ کا ایک چارٹ ہوتا ہے. اگر انسان کی گرومنگ کی گروتھ کا چارٹ دیکھنا ہے تو آئی تھنک یو شوڈ لک ایٹ ریما, ایون ریشم پرابیبلی. مگر آپ بیک گراؤنڈ دیکھو, آپ اپرچونیٹی دیکھو, اس کو ایجوکیشن نہیں ملی ہے. واٹ ڈڈ شی میک آف ہر لائف؟ اینڈ سو مینی پیپل لائک دیٹ. کرینہ کپور کا آپ کو نہیں فیل ہوگا کیونکہ آپ کو پتا ہے وہ بلو بلڈ ہے اور پتوڑی میں اس کی شادی ہوئی ہے. میں ان سب کی مثالیں سے دیتی ہوں, میں بہت فلمی انسان ہوں, میں ایکٹنگ کا مجھے بڑا شوق ہے. پبلک اسپیکنگ میں یا کمرشل لائف میں یا پروفیشنل لائف میں جو بندہ آگے جانا چاہتا ہے نا, آئی وڈ سے ایک ایکٹنگ کوچنگ ضرور سیکھو, کیونکہ آدھا جو دکھتا ہے وہ بکتا ہے والی چیز ہے. اس میں بہت ساری چیزیں آپ کو سمجھ میں آ جائیں گی. اپنی آواز کو کیسے تھرو کرنا ہے, اپنی باڈی لینگویج کو کیسے کنٹرول کرنا ہے, آڈینس کے ساتھ انگیجمنٹ کیسے کرنی ہے. ہمارے جتنے ابھی ٹرینرز ہیں, میں فالو نہیں کرتی ہوں, لیکن میں یہ دیکھتی ہوں کہ وہ کاپی پیسٹ چل رہے ہیں, اوریجنل کوئی بھی نہیں ہے, اور انڈیویجویلٹی کسی کی نہیں ہے. اور یا تو سلائیڈ کے بھروسے ہوں گے یا کہیں سے سن کے اسی کی طوطا کی طرح چل رہے ہیں. تو ان لوگوں کی جن کی میں مثال دے رہی ہوں, انہوں نے سکسیس, مجھے تو وہ سکسیس اسٹوریز لگتی ہیں. اوپرا کو آپ دیکھیں, جس کو بھی دیکھنا ہے نا, وہ جو نہیں ہو سکتا, they have shattered those glass ceilings which they didn't even realize they existed.
بلیک کلر کی ایک کلرڈ فیمیل, اور اتنا اس کا جو چائلڈہڈ میں اس کے ساتھ جو ہوا, اینڈ ہاؤ یو اوور کم آبسٹیکلس. ابھی آپ نے اولمپک میں دیکھا نا, وہ جو ریس ہے, آپ نے آبسٹیکل کو اوور کم کرنا ہے. کسی کی لائف اگر ایسے ہوگی دیٹ مینس یو آر ڈیڈ. اٹس سپوز ٹو بی لائک دس, اٹس سپوز ٹو بی لائک دیٹ. صحیح. میرے کیونکہ بہت سارے سوال ہیں, آپ نے جیسے کیونکہ شوبز میں بھی کام کیا ہے, میڈیا کے ساتھ بھی ہے, آرگنائزیشنز میں بھی کیا ہے, کارپوریٹ میں بھی کیا ہے, پرسنل برانڈنگ بھی کی ہے. فیمیل کے لیے تو پھر بھی کہیں نہ کہیں برانڈنگ کا, کہیں نہ کہیں ان کو گرومنگ کا موقع مل جاتا ہے. لڑکوں کے لیے, مینس کے لیے جو گرومنگ ہے وہ بہت کم ہوتی, بہت کم بات کی جاتی ہے. اس کا ریزنز کیا ہے؟ اچھا, اس کا ریزن یہ ہے کہ ہمارا شروع سے جو مائنڈ سیٹ ہے نا, یہ ہیٹرو سیکشل اور میٹرو سیکشل میل کا دماغ میں ہمارے ابھی سیڈ پلانٹ ہوا ہے, بہت ہی ریسنٹلی. لیکن میں آپ سے کہوں کہ ہمارا 1400 سال پہلے یہ پلانٹ ہوا ہوا تھا. ایک تو صفائی نصف ایمان ہے. اف یو آر ویل گرومڈ, یو آر ہائیجینک, آپ کی شیو جیسے ہونی چاہیے ہوئی ہوئی, آپ کے ناخن جیسے کٹے ہونے چاہیے ہوئے میں, بال جیسے ہونے چاہیے, داڑھی جیسے ہونی چاہیے. تو اس کو گرومنگ میں اگر آپ شمار کر لیں تو مین ہیو بین ایڈوائزڈ فار ایور. مگر می بینگ واٹ آئی ڈو, ہم نے میل گرومنگ کے اوپر 2-3 میک اوورس کے سیشن کیے ہیں. ایک میں نے پیوٹ پوائنٹ کے ساتھ کیا, ایک میں نے مارٹن ڈاگ فارما کے ساتھ میک اوور کیا. اس میں بھی آپ کی گرومنگ گیونگ یو اے کمپلیٹ ٹرانسفارمیشن. اینڈ ناؤ دیٹ وی آر سٹنگ ان حامد صاحب اسٹوڈیو, وی آر کمنگ اپ وتھ سم تھنگ ود حامد صاحب ایز ویل, وچ از گوئنگ ٹو بی اباؤٹ میک اوورس. آدمی کی گرومنگ اور اس کی اٹائر, مارک ٹوین کا ایک کوٹیشن ہے کہ کلوتھز میک اے مین, یو نو, ادروائز تو مطلب پھر تو آپ جنگل میں ہی ہو. سو ایک تو کپڑوں سے, جیسے کہ ہم اٹائر مینجمنٹ کے اوپر بات کرتے ہیں, دوسرا کہ پرسنل گرومنگ سے, اینڈ ہائیجین. سب سے زیادہ میرا ایک فلاپ سیشن جو گیا تھا, میں اس کو فلاپ کہوں گی, ایک تالی نہیں بجی, کسی نے بولا نہیں کہ بہت زبردست. دیٹ واز اباؤٹ ہائیجین. وائی اٹ واز فلاپڈ, اس وقت کرونا نہیں آیا ہوا تھا, اور اس وقت اگر میں نے کسی سے کہا سینیٹائزر یوز کریں تو وہ نخرا لگتا ہے. لیکن اب وہ سگنلز پہ بچے تک کو پتا ہے کہ سینیٹائز کرنا ہے ہاتھ. بالکل, دیٹ ہیز بیکم سو. اور اللہ تعالیٰ یہی کرتا ہے, جو انسان وقت سے پہلے یا تھوڑا زیادہ اویئر ہو, یا جو زیادہ گھومتا پھرتا ٹریول کرتا ہو, یا کسی اچھے سے کچھ اچھی چیز پکڑ لے اور اپنی لائف میں امپلیمنٹ کر دے, اس کو فوراً سے ایکسیپٹنس نہیں ملتی. تو آدمیوں کے لیے بھی بہت کچھ ہو رہا ہے, لیکن اوبیسلی اس کی بہت زیادہ ریکگنیشن نہیں ہے. نبیلہ کے ساتھ میں نے کنسلٹنسی کی. نبیلہ کا تو این جینٹس ہے, پھر فیکٹری بھی اب انہوں نے شروع کیا, کیونکہ تاکہ 4000 والے افورڈ کرنے والے لوگوں کے بجائے اب 500 1500 اتنا تو انسان اپنے اوپر انویسٹ یا اسپینڈ کرے, کیونکہ آدمی شاید اپنے لیے خود بھی وقت نہیں نکالتے. بالکل صحیح. آپ نے بات کی کہ جو مردوں کی گرومنگ کے حوالے سے, تو ہم نے اپنے ذکر بھی کیا, اور اس وقت جو ہم یہاں پر بیٹھے ہیں, حامد سعید کا جو کہ انٹرنیشنل امیج اینڈ وارڈروب کنسلٹنٹ ہے, وہ خاص طور پہ مردوں کی پروفیشنل گرومنگ پر, ڈریسنگ پر, کارپوریٹ ڈریسنگ پر, امیج بلڈنگ پر بہت زیادہ جو ہے فوکس کرتے ہیں. آپ ان کے کام کو کس طرح سے دیکھتی ہیں, اور کتنا جو ضروری ہے ہماری جو آرگنائزیشنس ہے, کارپوریٹ ہے, ایون دو انڈسٹری ہے, ایون دو اسٹوڈنٹس ہیں, ان کے لیے کہ وہ اس اپرچونیٹی کا فائدہ اٹھائیں اور ان کی جو ایکسپرٹیز ہیں ان سے. اچھا, حامد صاحب تو اپنی فیلڈ کے ایکسپرٹ ہیں. میں ہی از دی اونلی ون ان پاکستان جو اس طرح کی. بالکل, اور وہ یہی کرنے کے لیے پاکستان واپس آئے ہیں, اور ان کی ایکسپرٹیز اور ان کے ساتھ جو ہم نے ساتھ کمبائن سیشنز ڈلیور کیے ہیں, آپ سمجھیں تقریباً 200 پیپل وی ہیو ریچڈ, اینڈ اس میں سے 3 ہوں گے ایسے لوگ اس سارے عوام میں سے جن کو حامد صاحب نے کہا کہ ہاں دے آر دیر. تو جب آپ اسیسمنٹ ایک ایکسپرٹ سے یا ایک امیج کنسلٹنٹ سے, وارڈروب کنسلٹنٹ سے کرواتے ہیں, تو آپ کو کرٹیسزم کے لیے بھی بہت تیار ہونا چاہیے. اب آدمی کا, جیسے ہم نے پہلے بات کی, وہ اپنے آپ پہ توجہ نہیں دے رہا یا وقت نہیں دے رہا گرومنگ کے اوپر, بیکاز اس کو یہ ہمارے کلچر میں نہیں تھا کہ ہمیں گرومنگ کے لیے اسپا جانا ہے, یا سلون جانا ہے, یا پارلر جس کو ہم کہتے ہیں, یا مردوں کے نائی کے پاس ہم درخت کے نیچے بال کٹا لیتے. تو اتنی اویئرنیس کے درزی کے علاوہ بھی ٹائی کا کلپ کا ہونا چاہیے, اس کی لینتھ کیا ہونی چاہیے, آپ کے کلرز کیا ہونے چاہیے, سالڈز ہونا چاہیے. جس فیلڈ میں ہم ہیں, یہ جو نظر آ رہا ہے, ویژولس آ رہا ہے, اس میں بہت چیزیں میٹر کرتی ہیں. تو آدمی کا وہاں پہ اس چیز کی ایکسیپٹنس, میں نے آپ کو جیسے بتایا نا, ایک تو لیڈرشپ, پھر مڈل مینجمنٹ, ایگزیکٹوز, اینڈ دین اسٹوڈنٹس, جیسے آپ نے بتایا. تو یو ہیو ٹو بی ولنگ ٹو چینج, اینڈ یو ہیو ٹو بی ولنگ ٹو ٹیک دیٹ کرٹیسزم کہ ابھی میں وہ والی وارڈروب یا وہ والی ڈریسنگ یا وہ والا اٹائر نہیں کیری کر رہا جس سے کہ میری ROI بڑھے گی, یعنی کہ ریٹرن آن مائی انویسٹمنٹ. اور آپ کو وہ مہنگا یا خرچہ کرنے کے لیے طریقہ نہیں بتاتے, وہ آپ سے کہتے ہیں کہ آپ نے ایکسیسرائز کیسے کرنا ہے, آپ نے پلان کیسے. اب ہم نے
प्लेन आपने वाइट शर्ट पहनी हुई है, अब वाइट शर्ट के मायने क्या हैं, ब्लैक का मतलब है पावर, यू नो यू आर काम, यू आर रिसेप्टिव. जब हमें पता चलता है थ्रू द ट्रेनिंग, तब हमें पता चलता है कि ही इज़ राइट. सेशन के एंड में तो एवरीबडी गोज क्रेजी, लेकिन वो यू नो दिस इज सम सॉर्ट ऑफ चेंज. जैसे मैंने कहता है हाइजीन वाला सेशन मेरा बिल्कुल फ्लॉप गया था, क्योंकि लोग हमें नहीं सुनना चाहते कि आप मुझे बताएंगी कि अपना सफाई कैसे रखनी है, क्या मैं गंदा हूँ, यानी कि मैं क्या इतना वेल ड्रेस्ड नहीं हूँ, क्या मैं इतना प्रोफेशनल नहीं लग रहा, क्या मेरे बाल ठीक नहीं कटे हुए, क्या मेरी शेव करना खातून बताएंगी मुझे या आके कोई मुझे तरीका बताएगा. तो हाँ बताएगा, क्योंकि बेहतरी की गुंजाइश और ग्रोथ की गुंजाइश हर उस शख्स में है जो ज़िंदगी में किसी सक्सेसफुल मकाम पे पहुंचना चाहता है. बिल्कुल सही. अगर आप उसके लिए अपना जहन खोलें पहली बात, तो हम वो परसेप्शन क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं. एंड अल्हम्दुलिल्लाह इट हैज़ बीन अ वेरी गुड रिस्पांस. पर्सनल ब्रांडिंग का हमारा टॉपिक जो हम कंबाइंड करते हैं, जो मैं इंडिपेंडेंटली भी करती हूँ, उसमें बहुत सारे एलिमेंट्स लाइक आई सेड माइंड बॉडी सोल, अटायर मैनेजमेंट है, बॉडी लैंग्वेज है, आप रेकी और साइकोलॉजिस्ट और सब तरह के हीलर्स और थेरेपिस्ट की मदद लेते हैं. क्योंकि शायद अगर एक इंसान की बॉडी लैंग्वेज बहुत अच्छी है, वो कॉन्फिडेंटली अपने आप को इमेज को अच्छे से प्रोजेक्ट कर सकता है, लेकिन उसकी ड्रेसिंग में थोड़ी सी प्रॉब्लम है. अगर उसकी ड्रेसिंग बहुत अच्छी है लेकिन उसकी ग्रूमिंग में प्रॉब्लम है. अगर ग्रूमिंग बहुत अच्छी है लेकिन उसको बात करने में बहुत झिझक है, अब वो झिझक सोशल एंजाइटी हो सकती है, वो पब्लिक स्पीकिंग हो सकता है, वो किसी भी तरह का बचपन का कोई कॉम्प्लेक्स हो सकता है. तो वो सारी चीज़ें नाज़िया तो नहीं करा सकती, वो सारी चीज़ें हामिद साहब भी नहीं कराएंगे. तो हमने उसे ब्रेक डाउन इसीलिए किया हुआ है ताकि हर चीज़ का जो एक्सपर्ट है. दूसरी बात, आखिरी बात हम इसको मैं जो कहूँगी कि मैं लीडरशिप की बात करती हूँ, टॉप की बात करती हूँ, तो CEO मास्टर क्लास हम उसके लिए करवाते हैं, और C-suites को हम ट्रांसफॉर्मेशनल अलग से सेशंस करवाते हैं, इंडिपेंडेंट कंसल्टेंसी, ताकि वो जो उनका स्वॉट है ना, जब उसमें W आए तो वो डॉक्टर और पेशेंट का जो प्रिविलेज है वो कहीं एक्सपोज ना हो. बिकॉज देखें, मर्दों की जैसे आपने बात की, सबसे पहले चेंज के लिए विलिंगनेस ना होने की वजह शायद ईगो है. ईगो सही. कि मैं तो परफेक्ट हूँ, मैं तो ठीक हूँ. ऐसा नहीं हो सकता. आई हैव वर्कड विद शाहरुख खान, आई हैव मेट सलमान खान जब उनका बीइंग ह्यूमन का लॉन्च था. क्योंकि मैं दुबई में थी, मैं ज़्यादातर इंडियन हवाले ही देती हूँ, क्योंकि यहाँ पे मीडिया में मैंने थिएटर में लोगों के साथ काम किया. मैंने नापा से पढ़ा, न्यूयॉर्क फिल्म अकेडमी से पढ़ा, मैंने कोचेस के साथ थिएटर वर्कशॉप्स पे बहुत सारी चीज़ों पे काम किया है, फिल्म सेट्स पे, स्टूडियोज़ में, रेडियो शो में अपना करती हूँ, TV शो में लाइव करती हूँ. मकसद क्या होता है? सीख रहे हैं, क्योंकि यहाँ इंस्टीट्यूशंस का कॉन्सेप्ट नहीं है. हम जिस बात पे तकलीफ़ में बैठे हुए हैं इस वक्त, हम स्किल्स की या अपने आप को जानने की या इस तरह की जो बात कर रहे हैं, मेरा तजुर्बा 100 जगह का निचोड़ है. बिल्कुल सही. मैं कोई अचानक से पत्थर के नीचे से उठ के मास्टर्स करके आके बैठ के आपको सिखाने के लिए नहीं आई. पीछे 25 साल का तजुर्बा है, पीछे बहुत सारे, मतलब मैंने खुद किया. और मैं आपको भी आज बोलूँगी, अगर अयाज ने मुझे कोई चीज़ बेचनी है, पहले मुझे ट्राई करवाओ, मैं उसका, क्योंकि रिव्यूज़ आर बॉट, टेस्टिमोनियल्स आर बॉट. मैं आपको फ्री का सेशन करवा के देती हूँ. मैंने लास्ट ईयर बहुत फ्री सेशंस करवाए थे, वो ये आपने मुझे टेस्टिमोनियल देना है. तो रेप्यूटेशन बिल्ड करना या ब्रांड बिल्ड करने का जर्नी में सबसे पहले ये कि अपने आप को कहाँ से जो मिल रहा है, एम्पावर योर सेल्फ, लर्न. वी हैव स्टॉप्ड रीडिंग, वी डोंट टच बुक्स, वी हैव स्टॉप्ड ट्रैवलिंग एंड टॉकिंग टू पीपल. मेरा एक ये है कि ह्यूमन लाइब्रेरी, जब हम बात करते हैं, मैं आपका जर्नी सुनूँ, आप मेरा जर्नी सुने, अनबिलीवेबल स्टोरीज़ हैं. लेकिन आप जैसे आज तक फ़र्क आपको ब्लैक एंड वाइट की तरह नज़र आएगा. मीरा और रीमा, जो सही अपना तरीक़त करना ही नहीं चाहेगा, उसको उस्ताद नहीं मिलेगा. और रूमी का यही है ना कि व्हाट यू सीक इज सीकिंग यू. तो अगर मैं मास्टर या कोई कोच या कोई गाइडेंस या इल्म ढूंढूंगी नहीं, तो वो मुझ तक नहीं पहुंच सकता. सही. थैंक यू सो मच फॉर योर वंडरफुल कन्वर्सेशन. और आई थिंक जो हमारा मकसद था इस सेशन का, कि जो पर्सनल ब्रांडिंग क्या है, क्यों ज़रूरी है और किस तरह से ये लोगों की ज़िंदगी को ट्रांसफॉर्म कर सकती है, लोगों को उस तक जो है वो आपकी बातों से मैसेज पहुंच गया. थैंक यू सो मच. और मैं ये आपसे यही कहूँगी कि जितने दुनिया में हैं, US हो गया, UK हो गया, उनके लिए रेप्यूटेशन, इमेज बहुत ज़्यादा मायने रखती है. पाकिस्तान की रेप्यूटेशन अगर हम चेंज करना चाहते हैं तो हमें वी हैव टू स्टार्ट 1% एट अ टाइम. अपनी ब्रांडिंग को हमने रीब्रांड करना है कि हम अपनी रिप्रेजेंटेशन, अपनी रेप्यूटेशन, अपने कैरेक्टर ट्रेट्स के साथ दुनिया को दिखा सकते हैं कि हम किसी से कम नहीं. थैंक यू सो मच वंस अगेन. और नाज़रीन, इसी के साथ आपसे इजाज़त चाहेंगे जाते जाते ही कि आपको अल्लाह ताला ने वो सारी बरकतें दी हैं, वो तमाम जो है वो आपको एलिमेंट्स दिए हैं कि आप एक अच्छे ब्रांड बन सकते हैं
اور یہ برانڈنگ وہ ہے کہ آپ اپنے جو آپ کے اندر جو ایبلٹیز ہیں، جو سکلز ہیں، آپ ان کو جو ہے وہ پالش کریں، اور کہیں نہ کہیں آپ جس بھی پروفیشن میں ہیں، جس بھی آرگنائزیشن میں وہاں ویلیو ایڈ کریں، اور آپ کی پہچان جو ہے وہ دوسروں کے لیے انسپریشن ہو، موٹیویشن ہو کہ وہ آپ جیسے بننا چاہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. تھینک یو سو مچ.